बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज का व्लॉग, आज की स्टोरी बहुत बड़ी स्टोरी है। पाकिस्तान का निज़ाम तब्दील, यानी पूरा निज़ाम की तब्दीली की स्टोरी है। नए सूबों की बात है। ये नए सूबे होंगे या नए डिवीजन्स में तकसीम करेंगे, इस पे अब से कुछ चीज़ें जो है सामने आ चुकी है। और इसमें खलल कौन डाल रहे हैं और ये क्यों बना रहे हैं, और इससे पाकिस्तान में बेहतरी आएगी या पिछले अदवार में जिस तरह तजुर्बात हुए हैं, जो नाकामी के वजह से पाकिस्तान को काफ़ी पीछे धकेल दिया गया। तो इस सूरत हाल पे आते हैं, लेकिन आप लोगों से दरख्वास्त यही है कि चैनल नया है तो ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और लाइक लाजमी दें, जो भी देखें, ताकि लाइक के साथ मेरी वीडियो आगे जाएं। बहुत शुक्रिया आप लोगों का। जो ख़बर आप लोग मस्जिद या जो तज्ज़िया कार के ज़रिए फिर या आगे पीछे के ज़रिए हमारे उनके ज़रिए पहुंचती है या पहुंचाने की कोशिश की जाती है, ये पॉलिसी मेकर्स या कहते हैं ना ताकतवर इदारे जो पाकिस्तान को रन करते हैं या पाकिस्तान की पॉलिसी में बड़ा किरदार अदा करते हैं, ये इसमें काफ़ी गौर और फिक्र जारी है कि पाकिस्तान जिस तरह के अब फेस कर रहे हैं, ख़ासकर स्टेब्लिशमेंट फेस कर रहे हैं, फेडरल फेस कर रहे हैं, कि वज़ीर आला के साथ काफ़ी इख्तियारात होते हैं। और दूसरा ये है कि इनका ये ख्याल है कि निचली सतह तक एक ऐसा निज़ाम हो कि जो निचली सतह के इख्तियारात तकसीम हो और डिवीज़नल सतह पे सूबे बने, यानी एक डिवीज़न जिस तरह मर्दान डिवीज़न या कोहार डिवीज़न या इधर पंजाब में मुख्तलिफ डिवीज़न है, इस डिवीज़न में डिवीज़न की तकसीम किया जाए और हर डिवीज़न का कमिश्नर होता है, चीफ कमिश्नर, वो चीफ सेक्रेटरी होगा फिर, और वज़ीर आला या उसको दूसरा नाम दिया जाएगा चीफ एग्जीक्यूटिव के तरफ से, कि वो एक फिर असम्बली होगी और उसमें ये बल्दियाती निज़ाम की तरीके से उसके मुंतखब नुमाइंदे होंगे या किस तरीके से होंगे, ये भी सामने आ जाएंगे। लेकिन इस पे फाइनल बात ये हो रही है कि इस पे मुकम्मल काम तकरीबन मुकम्मल हो चुका है और पाकिस्तान में नया निज़ाम लाएंगे। जिस तरह सूबों में डिवीज़न की सतह पर ये इख्तियारात होंगे और ये सारा मैकेनिज़्म फिर एक वफाक इकाई में तक होगा, फंड का तरीक़ाकार उससे और चीज़ें जो है वफाक भी मजबूत होगा और यानी इस्टेब्लिशमेंट भी मजबूत होगी। और ये पाकिस्तान के लिए कह रहे हैं कि बहुत बेहतरी होगी और निचली गरीब तबके तक रसाई होगी, और वो इस तरीके से जो एक उस सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव होता है, वज़ीर आला होता है, वो पूरा इख्तियार रखता है, पूरा उसके साथ ताकत होता है। तो इस वजह से निचली सतह तक इख्तियारात नहीं पहुँचते। तो ये सोच या ये पॉलिसी जो है, इस निज़ाम पूरी पाकिस्तान की सियासी निज़ाम इससे तब्दील हो जाएगा। इसमें अब दो बातें सामने आई हैं कि एक तो पंजाब जो कि बड़ा सूबा है, और पंजाब पे हुक्मरान जमात जो अक्सर समझा जाता है बल्कि है नून लीग है। तो नून लीग इसकी मुखालिफत कर रही है खुलकर, और नून लीग की हुकूमत भी है, लेकिन शहबाज शरीफ जिस तरह जिनके ज़ेर साया है या जिसके हुक्म पे चलते हैं, लेकिन देखना ये होगा कि इससे सियासी वो कितना पैदा होगा। लेकिन दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी है। पीपल्स पार्टी गो के बज़ाहिर तो उनकी मुखालिफत नहीं है, वो भी निचली सतह तक जैसे 18वीं तरमीम है वो देना चाहते हैं इख्तियारात। लेकिन अब पीपल्स पार्टी इसमें तकरीबन राज़ी इसलिए है कि सिंध तो ऑलरेडी तकसीम है, MQM है या दूसरी डिवीज़न्स है, तो पीपल्स पार्टी का इतना इशू नहीं है जितना पंजाब की तरफ से है। पंजाब अब इस पार्टी को या आप मुस्लिम लीग नून को किस तरीके से राज़ी करते हैं या दूसरी तरीके से, लेकिन इस पे एक डिबेट भी शुरू होगा। और साथ ही साथ में जो 28वीं तरमीम की बात हो रही है, उसमें कुछ चीज़ें सामने ये आ रही है। जो 28 तरमीम में क्या होगा, क्या नहीं होगा। जिस तरह 27वीं तरमीम में पूरा एक्ट आर्मी का चेंज हो गया और अदालती निज़ाम पे हो गया, मतलब बड़े इदारों को पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख़ में ऐसा हुआ है
جو چیف ڈیفنس فورسز آرمی چیف ہوگا، مطلب تینوں مسلح افراد کے اس طرح کی آرمی ایکٹ میں تبدیلی ہو گئی اور عدالتی نظام میں تبدیلی ہو گئی، تو عین ابھی ممکن ہے کہ ابھی 28ویں ترامیم میں جو بات ابھی کھل کر تو نہیں آئی، لیکن اس میں سارا جو پالیسی کا اندر جو انکشافات ہو رہے ہیں وہ یہی چیز ہے کہ ایک تو آپ نے خواجہ آصف کو دیکھا ہوگا، اس پر میں نے بات بھی کی تھی کہ خواجہ آصف کے بیان آج کل ڈائریکٹ اسٹیبلشمنٹ کی بیان سمجھی جاتی ہے، کیونکہ وزیری دفاع ہے اور پنڈی میں اس کا آفس ہے، اور خواجہ آصف جس طرح بات کرتے ہیں اس دن پارلیمان میں، حالانکہ یہ موضوعی بحث موضوع نہیں تھا، کراچی کے سانحہ تھا جو گل پلازے کے حوالے سے، وہ ڈائریکٹ آ گیا 18 ترامیم پر، وہ ڈائریکٹ 18 ترامیم پر آ گیا کہ یہ ڈھکوسلا ہے اور یہ ہے وہ ہے۔ اس پہ پیپلز پارٹی کے درمیان آپس میں کافی وہ اب کلیشز جاری ہے، یقیناً کہ اس کے پیچھے کچھ ہے، اور ایک اس کے پیچھے کیا ہے کیا نہیں ہے، لیکن جو ابھی بات نکلی ہے وہ یہی ایک نظام ہے، ایک نظام ایسے پاکستان میں ہوگا کہ ڈویژن سطح پر حکومتی بنے گی، اور یہ پھر کتنی صوبے میں تقسیم ہوگا، اور پھر ان کا جو سارا وہ آئے گا وہ پھر ایک بندے کے پاس ہی آئے گا، جس طرح ابھی ایک بندے سے یعنی ایک صوبے کے اسے ختم کرنا چاہتے ہیں، لیکن پھر یہ جو سارے ڈویژن کی جو نچلی تک اختیارات ہیں وہ آئیں گے آخرکار وفاق میں اس کے لیے کیا طریقہ کار کیا چیزیں اس کے لیے بنائیں گے وہ بھی ابھی سامنے آ رہے ہیں، لیکن بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ یہ سارا کنٹرول اس پہ اسٹیبلشمنٹ کا ہوگا، اور جس طرح کی مشرف دور میں، ایوب خان کے دور میں بلدیاتی نظام ایکسپیرینس کر چکے ہیں، گو کہ اس میں کچھ ماہرین یا مبصرین یا اس طرح کے سیاستدان اچھا سمجھ رہے تھے کہ نچلی سطح تک اختیارات تھے، اس وقت نظم اعلیٰ اور اس طرح کے جو چیزیں بنی ہوئی تھی وہ نچلی سطح تک کام کر رہے تھے، اس کے رزلٹ نکل آ چکے ہیں، لیکن آف دی اینڈ اس کا یہی نکلا کہ وہ نظام نہیں آگے چلنے دیا، اور اس نظام کے مقصد ظاہر بات نچلی سطح تک تو احتجاجات تھے، لیکن اس کا کنٹرول جو تھا وہ مشرف صاحب کے پاس ہی تھا، صدر مشرف جب تک تھے اس کے پاس ہی یہ نظام تھا، اور وہ پورا کنٹرول اس پہ رکھ رہے تھے، لیکن اب جو وہ کر رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا الگ ایک نظام ہوگا، اور برابری کے طریقے سے اس میں فنڈ تقسیم ہوں گے، اختیارات دیے جائیں گے، یہ ڈویژن سطح تک کے اختیارات سارے نچلی سطح تک پہنچیں گے، اور ایک نئے نظام کے حوالے سے یعنی پاکستان میں اگر یہ ہو گیا تو یہ بہت بڑا ایکسپیرینس ہوگا، اس سے سیاسی انتشار یا ملک کی صورتحال میں کتنی بہتری آئے گی کتنا نقصان ہوگا یہ وقت ثابت کرے گا، لیکن فی الحال جو چیزیں چل رہی ہے انڈر گراؤنڈ، جو بند کمروں میں فیصلے ہو رہے ہیں یا کر رہے ہیں، تو وہ جو خبریں پھر طریقے سے نکالی جاتی ہے، کچھ سورسز مطلب ان کے اندر کے سورسز نکالتے اس لیے ہے کہ اس سے عام لوگوں کی تاثرات بھی چیک کرتے ہیں، صحافیوں کی تاثرات بھی چیک کرتے ہیں، مبصرین کی تاثرات چیک کرتے ہیں، ماہرین کی، تجزیہ کاروں کی، کہ اس پہ کیا رائے رکھتے ہیں، تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ جو 28ویں ترامیم کے چھوٹے چھوٹے جو نشانات ہیں یا نظامی تبدیلی ہے وہ آہستہ آہستہ نکلنا شروع ہو گئے، لیکن اب اس میں یقیناً کہ ٹائم تو لگے گا، کتنا پروسیس میں ٹائم لگے گا کیا لگے گا یہ بھی وقت ثابت کرے گا، لیکن فی الحال یہ آج کی سٹوری ہے، تو اس پہ میں نے کہا آپ لوگ کے سامنے لے آئیں، اور آپ لوگ کمنٹس میں اس میں اپنی رائے دے سکتے ہیں۔ آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔